दो कदम दूर हुआ था क्योंकि इसकी सुर्ख ग्रे आंखों पर भीगी खमदार पलकें छूने की ख्वाहिश शिद्दत पकड़ रही थी। मजीद गुनहगार नहीं बनाओ, तुम्हें बगैर किसी रिश्ते के छूना तो दूर, मेरा सोचना भी गुनाह है। जब मैंने तुम्हें पहली दफा छूने की ख्वाहिश की, लम्स खुद को कितना सरजनिश किया, तुम्हें अंदाजा नहीं है। You're my last thought before I go to sleep and my first when I wake up lump. तुम सिर्फ तुम्हारे नाम के साथ अपना नाम जुड़ा देखना चाहता हूँ। इसके लहजे की तपिश, इसके जज्बात इसे साकिन कर रहे थे। इतनी बच्ची भी नहीं थी वो कि इसके मतलब ना समझती, मगर बहुत सी बातों और जज्बात से नबल्द थी। सदफ ने इसके कंधे पर हाथ रखा था। इस रिश्ते की सारी बारीकियां वो इसे समझा चुकी थी। इसके जज्बात, इसकी शिद्दतें वो खुद भी काफी हद तक इससे वाकिफ करा चुका था। टुडे आई एम ब्लेस्ड डार्लिंग। अपने माथे पर इसका एहसास इसके एक साल पहले अपने लिए कहे गए लफ्जों के जाल से बाहर निकली थी। निकाह ख्वां के वही दोहराए गए लफ्ज आंसू पीते। एक दफा दोबारा अपना आप इस शख्स के नाम लिखा था जो कब इसके लिए जरूरी हो गया था वो खुद भी अंदाजा नहीं कर सकी थी। वो अभी भी नाराज सी थी, हर चीज से बेगानी थी। सदफ को शदीद बेजारी लगी थी। वो सदफ को देखकर अपनी तल्ख कलामी याद आते वो शर्मिंदा हुई। कुछ टाइम बाद वो अंदर आया, ठटका थमा और रुक चुका था। वो इसकी सोच से ज्यादा हसीन लग रही थी। हालांकि इसकी तरफ इसकी एक साइड थी, मैरून डार्क हैवी लहंगा जिसमें इसका सफेद रंग मजीद नुमाया था। एक मुस्कुराहट से वो इसकी तरफ बढ़ा था, कोई शोहर की तारीफ ही कर दे। इसकी आवाज से सरत से पलटी थी। सुलगती सुर्ख आंखों से इसे देखा। वो ब्लैक पैंट पर मैरून कोट में वाइट शर्ट में था। बियर्ड पिछले दिनों की निस्बत अब हल्की थी। बालों को जेल से सेट किए, दाएं हाथ की कलाई में हमेशा की तरह रिस्ट वॉच पहने था। मखसूस चमक इसके होठों का अहाता किए थी। चलो, तारीफ नहीं करनी तो ना सही, पर गुस्सा फिर के लिए उधार रख लो। जाना आज रात सिर्फ प्यार भरी बातें। इसके सामने हाथ फैलाते मुस्कुराते होठों से कहा। वो सुख पड़ते चेहरे से नजरें झुकाए अपना इश्ताल इस पुरसकून मर्द के सामने दबा रही थी। सब्र के सारे पैमाने लबरेज हो रहे थे। इसे हिलता न देख के इसके काउच पर झुकते हाथ खींचा था। वो सीधा इसके सीने से लगी थी। मेरा सीधा साधा मिजाज था, मुझे इश्क होने की क्या खबर, तेरा एक नज़र वो देखना, मेरे सारे शौक बदल गया। इसकी कान की लू पर झुकते सरगोशी की थी। इसके होठों की सरगोशियां और गर्म सांसें महसूस होते जिस्म में गर्दिश करता सारा खून इसके चेहरे पर सिमट आया था। अगले लम्हे इसे खुद से दूर किया था। अगर करीब आए मैं जान ले लूंगी। आपकी वजदान रोते धमकी दी। मैं इस लम्हे का शिद्दत से इंतजार कर रहा हूँ। नजरें भटक कर भीगी लंबी पलकों की जुम्बिश से महरून लिपस्टिक से मजीन होठों पर जारी थी। वजदान भाई लम्स को लेकर बाहर आए। ब्राइडल रूम से बाहर आती आवाज से वो दोनों दरवाजे की तरफ मतवज्जह हुए थे। इसके चेहरे पर घूंघट दिया था। हमारे रूम में जाकर सारा गुस्सा निकाल लेना, मैं हैंडल कर लूंगा, मगर अभी सिर्फ सब भूल जाओ। गंभीर लहजा हमारे रूम ये सब इसकी जान हवा कर रहा था। वो कब इसके साथ बाहर गई, इसके मजबूत हिसार में थी, वो इसकी मौजूदगी में बाकी सब भूल जाती थी। जैसे कि अभी सारी तलखियां भूली थी, बस याद था तो वो जिसके हाथ में इसका नाजुक हाथ कैद था। वो सदफ और अहमद से मिलते बहुत रो रही थी। सदफ का दिल तो खुद बोझल था। अपनी जान तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, तहा दुख पहुंचाने के बारे में सोचना भी मत। वजदान ने गाड़ी के पास गले मिलते कहा था। जी साले साहब, आप बेफिक्र रहें। गाड़ी में बैठते ही इसे मुतमईन किया था और इसके साथ खूबसूरत हमसफरी के सफर पर रवाना हुआ था। वानिया के इस्तकबाल का एहतमाम अच्छे तरीके से किया था। ताहा मैं थक गई हूँ, प्लीज बंद करवाएं ये सब अब। शदीद बेजारियत का शिकार थी। एक तो नए घर लोग थे, वो सब इसके लिए, और पता नहीं कौन कौन सी रसूमात इसे लाउंज में बिठाकर इसके साथ कर रहे थे। बैठ बैठ कर कमर अकड़ चुकी थी। चलो यार बस करो, मेरी बीवी थक गई है, इसे रूम में जाने दो अब। सबको घर का
واہ واہ، بیوی سے زیادہ تو تمہیں روم میں جانے کی جلدی ہے، طہا کا کزن ہانکا۔ اس کے اتنے واضح جملے نے اسے سب کے سامنے شرمندہ کر دیا تھا۔ ہاں تو چاہ رہا میرا دل، تم لوگوں کو کوئی پرابلم؟ اف، وانیہ کا دل چاہ رہا تھا وہ یہاں سے کسی طرح غائب ہو جائے۔ چلیں طہا بھائی، پھر آپ وانیہ بھابھی کو گود میں اٹھا کر روم میں لے کر جائیں۔ نو طہا پلیز۔ وانیہ نے اس کے کان کے قریب روحان سے ہوتے کہا۔ اوکے، طہا کی مسکراتی حامی سے اس کا خون خشک ہو رہا تھا۔ اٹھائیں، شرما رہے ہیں آپ؟ بالکل نہیں، نکاح کیا ہے، کچھ چوری نہیں کی۔ میں کیوں شرماؤں؟ پر آپ کی بھابھی کی شرماہٹ ضرور عروج پر ہے۔ اللہ، رج کے بے شرم لوگ ہیں، وہ سوچ سکی۔ طہا کی ماں نے دو دفعہ ڈانٹا تھا پر وہ کہاں جملے بازی کر کے اسے چھیڑنے سے باز آ رہے تھے۔ طہا دانت پیستے اس کا نام لیا، پر وہ اسے باہوں میں اٹھا چکا تھا۔ پیچھے بہت لوگوں کی آوازیں آئی تھیں، جیسے وہ تو نظر انداز کر رہا تھا۔ ایسے نہیں کریں، وہ اپنا پورا چہرہ سب کی موجودگی میں شرم کے مارے اس کے سینے میں چھپائی تھی۔ جب اس کے کان کے قریب سرگوشی کی، روم کے باہر پہنچتے ہی دیکھا ہر جواب سامنے تھے۔ انہیں سامنے دیکھ ذرا غصے سے کہا، نہیں، پہلے نیک دیں پھر روم میں جانے دینا۔ اس کی بہنوں سمیت ساری کزنیں دروازے کے باہر تھیں، جبکہ وانیہ اس کی باہوں میں تھی۔ اتنی آکورڈ سچویشن بھی کبھی زندگی میں ہو سکتی ہے، اس کا اندازہ اسے آج ہو رہا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، پہلے میں وانیہ کو اندر چھوڑاؤں پھر حساب کتاب۔ وہ جان چھڑوانا چاہ رہا تھا۔ کیا پاگل سمجھا ہمیں آپ نے بھائی؟ پہلے پیسے دیں، اور وہ اس کی چالاکی سمجھ رہی تھی۔ پلیز مجھے تو نیچے اتار دیں طہا۔ یہ سراسر اسے کسی مووی کا سین لگ رہا تھا۔ اسے نیچے اتارا تھا۔ او ہو بھابھی، آپ بھائی کو اکیلے چھوڑ کر میدان سے بھاگ رہی ہیں۔ اس کا سکھ پڑتا چہرہ دیکھ وہ مزید تنگ کر رہی تھی۔ آپ جانو اور آپ کا بھائی جانے۔ دانت کچکچاتے ہوئے وہ اندر چلی گئی تھی، جبکہ وہ اس کی بات پر مسکراتے اب ان چڑیلوں کی طرف متوجہ تھا۔ تھک ہار کر اس نے فون نکالا تھا۔ گرے ٹی شرٹ اور کیجول ٹراؤزر میں وہ کافی کا مگ لیے ٹیرس پر گیا تھا۔ رات کے 12 بجے فضا میں ہلکی سی خنکی تھی۔ ایک ہاتھ میں کپ پکڑے تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے ڈائل لسٹ کھولی، پھر تھرڈ نمبر ڈائل کیا۔ وہ جلد سو گئی تھی۔ جانے کیوں وہ نہیں آئی تھی؟ آج شاید وہ اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ نیند میں تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز اس کے نیچے رینگ رہی ہو۔ وہ ہڑبڑائی اور دیکھا جب وہ فون کی گھنٹی اس کے نیچے بج رہی تھی۔ آپ کا مطلوبہ بندہ سو رہا ہے، برائے مہربانی صبح جان کھائیے گا۔ نیند میں ڈوبی اس کی آواز نے اسے مسکرانے پر مجبور کر گئی تھی۔ پھر اس کی یاد، پھر اس کی طلب، اے دل لگتا ہے تجھے سکون رات نہیں۔ اس آواز سے اس کی نیند بھگ سے اڑی۔ اندھیرے میں فون سامنے کیا اور ڈیلیٹ کالنگ 2 منٹ 4 سیکنڈ جگمگا رہا تھا۔ محنت کہاں ہے تمہارے؟ آدھی رات کوئی کسی کو ڈسٹرب کرتا ہے؟ وہ باقاعدہ اٹھ بیٹھی تھی۔ لمبے بال ڈھیلے جوڑے کی زد سے بکھرے گئے تھے۔ سکھا دو، اس کی گمبھیر آواز نے چند لمحے اسے مقابلے کا جملہ ادا کرنے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ کچھ تو بولو، چاہے تو انسلٹ کر لو۔ مراد، یہ سب کیا ہے؟ وہ تھوڑا نرم پڑی تھی۔ نہ سگریٹ پیتا ہوں نہ شراب پیتا ہوں، گورنمنٹ جاب بھی ہے، فیملی بیک گراؤنڈ بھی اچھا ہے، مان جاؤ نا۔ وہ اس زبان دراز کی بولتی بند کرا چکا تھا۔ کیا میں خوبصورت ہوں؟ بے ساختہ اتنے بیڈ سے ذرا سا اونچا ہوتے سائیڈ لیمپ کی روشنی میں ڈریسنگ کے شیشے میں خود کو دیکھا تھا۔ نارمل نقوش کی حامل وہ گندمی رنگت کی لڑکی تھی، نہ رتبے میں اس کے برابر تھی، اور وہ شخص اس سے کافی زیادہ کلر کمپلیکشن میں بھی فیئر تھا۔ وہ کیوں اس کے پیچھے پڑا تھا؟ اسے تو کوئی بھی مل سکتی تھی۔ You know Murad, I am not scared of commitment. I'm scared of giving my all to someone and ending up with nothing again. وہ کیوں یہ کہہ بیٹھی تھی؟ وہ خود نہیں جان پائی تھی۔ اتنی بے اعتباری کیوں ہے تمہیں؟ یقین کر لو، مایوس نہیں کروں گا، وہ قائل کرنا چاہ رہا تھا۔ اور یہ پہلی کنورسیشن تھی جو دونوں بغیر لڑائی کے کر رہے تھے۔ مراد، میں ہی کیوں؟ تمہارا فیملی سرکل، تمہاری سوسائٹی اتنی ہائی فائی ہے، پھر میں کیوں؟ وہ جھنجھلا سی گئی۔ ہزاروں پیر بدلے مگر تیرا سایہ نہیں جاتا۔ جانتی ہو مریم، کچھ چیزیں دل کو اچھی لگ جاتی ہیں کیونکہ وہ ہماری روح میں اتر جاتی ہیں، اور پھر دل ان کی طرف راغب ہو جاتا ہے اور وہ خود بخود واجب المجت بن جاتا ہے۔
बन जाती हैं। इसी तरह मुझे एक मुँह फट लड़की से मोहब्बत हो गई है। मेरा क्या कसूर है? इसमें मान जाओ वरना मैं कुछ गलत कर जाऊँगा। धमकी दे रहे हो मुझे? बेशुमार बल माथे पर वाज़िया हुए थे। नरमी की जगह लहज़े में भी अब गुस्सा डर आया था। अमल करूँगा तो दोनों को तकलीफ़ होगी, इसीलिए सीधे तरीके से मान जाओ। तकलीफ़ देने में तो तुम वैसे भी माहिर हो, फिर चाहे वो लफ्ज़ों की हो या किरदार की। इसका तंज बखूबी समझ गया था वो। तुम्हें पता है मैंने वो सब तुम्हें कहा ज़रूर था। मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था मरियम। हाँ, तरीका ज़रूर गलत था, पर तुम्हें डिग्रेड करना मेरा मकसद नहीं था। इसके लफ्ज़ों की सच्चाई वो महसूस कर रही थी, मगर चाहकर भी वो अनापरत लड़की कभी नहीं मानना चाहती थी। इट्स टू मच लेट, आई थिंक सो जाना चाहिए। कोई बात नहीं इससे बन पाई थी। फ़ोन रखना ही मुनासिब समझा, जबकि वो इस तरह की कैफ़ियत में हुआ था। इंटीरियर डिज़ाइनर ने इसके पूरे रूम का नक्शा बदला था। ये सब इसकी मर्ज़ी से हुआ है। ये सोच आते इसे खुद से नफ़रत महसूस हुई थी। पूरे रूम का पेंट मैरून और स्किन था। एवन के वाइट सिल्क की बेडशीट बिखरे सुर्ख फूलों से सजी थी। फर्नीचर से लेकर फर्नीचर से लेकर कर्टन तक वो सब चेंज था। साकिन और जामिल पुरसकून माहौल, हल्की सी खुनकी कैंडल्स की जलती बुझती रोशनियां, हर तरफ रेड रोज और आर्किड की डेकोरेशन इसके हवासों को बुरी तरह झंझोड़ रही थी। व्हाइट और मैरून नेट के पर्दे बेड से परे हटाते, बेड से उठते शीशे में खुद को देखा। अभी कुछ टाइम पहले इसे इसके रूम में वजदान की फूफो की बेटी ने छोड़ा था। सबके सामने खुद पर जब्त के पहरे बिठाए थे। भरपूर इसके लिए पूर सजी वो कोई कम उम्र सोगवार हसीना का मंज़र पेश कर रही थी। वो तुम्हें देखना भी गवारा नहीं करेगा, नफ़रत होगी इसे तुमसे, नफ़रत। नो, क्यों मेरे साथ क्यों? यकदम चीखते वो सारी ड्रेसिंग की चीज़ें फेंक चुकी थी। बेड की तरफ जाते सारी फूलों से सजी बेडशीट खींच कर फेंकी थी। तकलीफ से तकलीफ हद से बढ़ने लगी, बेबसी से वहीं बैठ गई। वजदान वो सीढ़ियाँ चढ़ रहा था जब सदफ की आवाज़ सुनी। मोम, आप अभी तक जाग रही हैं? वो हैरान हुआ। वहीं से पलटा था। वजदान की फैमिली में कोई इतना शौक बंदा नहीं था जो सब रसूमात कराते। जो चंद एक मेहमान थे वो इस टाइम सो रहे थे, बाकी हाल से ही वापस जा चुके थे। इसे नरमी से हैंडल करना वो समझा रही थी। आपको क्या लगता है वो मेरी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है? मोम, वो तकलीफ़ में होती है तो मैं भी तकलीफ़ में होता हूँ। वो जानता था वो ये मामला सर पर सवार कर चुकी है। मुझे पता है तुम ख़्याल करोगे, बस वो नाराज़ है खुद से, हमसे। चलो रात काफ़ी हो गई, तुम जाओ रूम में। वो मुस्कुराने की सही करती उठी थी वहाँ से। बमुश्किल आधे घंटे की बहस से फारिग होते वो कमरे में दाखिल हुआ था। गुलाब और कलियों की लड़ियां पर्दे परे हटाते हुए इसके करीब बेड पर बैठा। वो टेक लगाई सोई थी। एक नज़र देखते चेंज करने के लिए उठा। इसके चेंज करने के बाद भी वो सोई थी। मिसेज, उठ जाएं यार। इसका हाथ होठों के करीब लेकर गया। चूड़ियों का अरताश खामोश माहौल में शोर बर्पा कर गया। कौन है कौन है? हाथ खींचा था वो यकदम हड़बड़ाते उठी थी। यार ख्याल करें, लोग उलट मतलब लेंगे। मजीद जुमलेबाजियां। पहले ही पारा हाई था, मजीद नींद से जागते और हो गया। वो शर्मिंदा सी हुई। एक बात बताएं मुझे, वानिया ने आंखें सिकेड़ी। हजार पूछे। ऊपर होते इसकी गोद में सर रखा था। वो इस अफ्ताब के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी, बुखलाई थी। अब इससे डर भी लगा। पूछे, इसका सर अपने ऊपर झुकाया। कुछ नहीं, ना मेरी तारीफ ना मेरी मुंह दिखाए। वो सिटपटाते कुछ और ही बोल गई। वो जरूरी थी क्या? सर खुजाते पूछा। क्या मतलब नहीं ली है आपने? हैरत के साथ मसनूई गुस्सा आया। खामखा लड़ क्यों रही हैं? चालाकियां मैं समझ रहा हूँ आपकी, लेकिन बख्शिश फिर भी नहीं होनी। इसकी गोद से सर उठाते साइड ड्रॉर खोला था। बोकस बुकस निकालते इसमें से गोल्ड की ब्रेसलेट निकाली। मैं आई इजाजत चाहिए। वानिया ने मुस्कुराते इस बात में सर हिलाया था। अब प्यारी लग रही है। इसकी ब्रेसलेट पर होंठ रखे, बहुत प्यारी लग रही है। इसकी कान की लू पर झुकते कहा। इसकी सारी ज्वेलरी उतारी थी। वानिया के हाथ यक हो चुके थे। चेंज करके आए। अब सही से तारीफ करनी आपकी। आपके बालों को खोलते इसके कानों पर सरगोशी की। इसकी बात समझते दिल की धड़कनें मामूल से ज्यादा तेज हो चुकी थी। आ जाए यार। इसकी आवाज़ से वो वॉशरूम में सिमटी थी। हिम्मत करते दरवाज़ा खोला था। वो खुद ही उठा था और इसे बाहों में भरते बेड पर लाया था। कहाँ कहाँ जा रहे हैं?
ہم شرم سے اس کے سینے میں منہ چھپایا تھا۔ آپ کو کہاں جانا ہے؟ اس کی گھبرائی شکل دیکھ مسکراہٹ ضبط کرنا مشکل تھا۔ کہیں نہیں جانا، وہ سمٹ رہی تھی اس کی مزید نزدیکیوں سے۔ اجازت ہے آپ کو اپنی محبتوں کے رنگ میں رنگنے کی؟ اس کے ماتھے کو ہونٹوں سے چھوتے پوچھا تھا۔ وہ فطری جھجک اور شرم کے مارے کو جواب نہیں دے پائی۔ اٹس اوکے، آپ ریڈی نہیں؟ تو وہ سائڈ پر ہوا، جھجک سے اس کا ہاتھ پکڑے اپنے قریب کیا تھا۔ اس کی حرکت سے گہری مسکراہٹ نے دونوں کا احاطہ کیا تھا۔ تھینک یو میری جان۔ اس کی اجازت پر سائڈ لیمپ آف کرتے وہ اس پر جھکتا چلا گیا تھا۔ فون سننے کی وجہ سے وہ روم میں کافی لیٹ آیا تھا۔ کوٹ اتارے بازو پر ڈالا تھا، سفید شرٹ کا اوپر والا بٹن کھولتے خود کو پرسکون کیا، دروازے کی نوک گھمائی۔ ہلکی لیمپ کی روشنی میں جو سب سے پہلا منظر سامنے تھا وہ روح کھینچنے کے مترادف تھا۔ پوری ڈیکوریشن کو تہس نہس کر چکی تھی۔ ڈریسنگ کے بکھرے پرفیوم وہ تو روم میں بچھے رگ کی وجہ سے ٹوٹنے سے بچ گئے تھے، اور خود وہ کارپٹ پر بیڈ سے نیچے ٹیک لگائے تھی۔ وہ وہی سے اس کی طرف بڑھا۔ وہ اس کے انتخاب کردہ میرون، اس کے وجود سے بھاری کامدار فل سلو والے لہنگے میں ہی تھی، جسے دیکھ کر اس کے نازک وجود کے لیے اب تکلیف دہ لگا تھا۔ دوپٹے سے آزاد وجود، سراہی دار گہرے گلے میں ڈیسنٹ جیولری اور بھیگی خمدار پلکیں مسکارے مصنوعی آرائش سے اس کے چہرے کی خوبصورتی بڑھا رہی تھی۔ اس پر تضاد میرون ڈارک لپسٹک سے سجے ہونٹ، چوڑیوں اور مہندی سے بے داغ کلائیاں، وہ بکھری سی اس کے لیے سراپا امتحان بنی تھی۔ گھٹنوں کے بل اس کے قریب جھکا تھا۔ نظر بھٹک سی گئی، اس کی موجودگی اپنے پاس کرنے کے لیے وہ جھکا تھا، اس کی گردن کو ہونٹوں سے چھوا تھا۔ طلب مزید بڑھی تھی، پھر اس کے کندھے پر جھکا، اس کے سارے زخموں پر اپنے سلگتے لب رکھے تھے۔ وہ نہیں ہلی، نیند میں بھی اس کا وجود ہچکیاں لے رہا تھا۔ اس کا ڈھلکا مانگ ٹیکا ہٹایا تھا، اور جیسے ہی وہ جھکنے لگا تو وہ مندی مندی آنکھیں کھول رہی تھی۔ اپنے اوپر جھکے اسے دیکھا، پھر خود کی بکھری حالت۔ ایک لمحہ لگا تھا دونوں ہاتھوں کو اس کے سینے پر رکھے، پرے دھکیلا، وہ جو اس کے وجود کی رہنائیوں میں اٹکا تھا، اس حملے کے لیے نہیں تیار تھا۔ 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ قریب نہیں آنا، میں خود کو مار لوں گی، جان لے لوں گی۔ سنا آپ نے؟ میں جان لے لوں گی میں اپنی، سنا آپ نے؟ اس کے پرے ہٹنے سے وہ بیڈ کی سائڈ سے ڈرتے پیچھے کو کھسکی تھی۔ کیا کہا؟ وجدان کو شدید تپ چڑھی۔ جو سنا آپ نے، پوری ہمت جٹاتے کہا۔ وہ اس کے روم میں تھی، کیا یہی خوف کافی نہیں تھا؟ خود کو تکلیف دے کر کیا ثابت کر رہی ہو تم؟ اسے بازو سے کھینچتے اپنے مقابل کھڑا کیا۔ لمس کو اس کی انگلیاں اپنے کمر میں دھنستی محسوس ہوئی تھی۔ آئندہ کبھی نہیں ایسا کچھ کہو گی۔ اس کے آنسو دیکھ وہ نرم پڑا، اسے خود میں شدت سے بھینچا تھا۔ میرا سانس؟ لمس کو اپنا سانس رکتا محسوس ہوا۔ کچھ ٹائم بعد اسے چھوڑا تھا۔ بے تاثر عمل دے رہی تھی وہ۔ اس کے پیچھے ہوتے کبرڈ کی طرف بڑھی۔ اس کے ڈھیر سارے نئے کپڑے اس کے کپڑوں کے ساتھ ہینگ تھے۔ کب لیے؟ اتنے حیرانی میں مبتلا ہوئی۔ سادہ سا پیچ کرتا اور سویٹ ٹراؤزر نکالا تھا۔ سارے کپڑوں میں یہی ایک اسے اس وقت پہننے کے قابل لگا تھا۔ وہ اس کے راستے میں آیا۔ کہاں؟ راستہ دے، ضبط کر رہی تھی وہ۔ میری مرضی کے بغیر تم چینج نہیں کرو گی۔ میری گولڈن نائٹ تم برباد کر رہی ہو۔ اسے ایک جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا تھا۔ کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ پلیز وجدان پلیز۔ وہ پھر سے رونا شروع ہو چکی تھی۔ اچھا چینج کر آؤ۔ اس کی حالت کے پیش نظر بے لگام جذبات کو روکا۔ وہ بھیگے چہرے کے ساتھ جیولری ہاتھ میں پکڑے کافی ٹائم بعد باہر آئی۔ لمس کو لگا وہ سو گیا۔ وہ سفید شرٹ کی بازو فولڈ کیے صوفے کی پشت سے سر لگائے آنکھیں موندے تھا۔ وہ پرسکون ہوئی تھی۔ ڈریسنگ کے سامنے جا کر جوڑا کھولا تھا۔ براؤن بال کمر پر بکھر سے گئے۔ ابھی وہ انہیں باندھتی جب اپنے پیٹھ پر کچھ محسوس ہوا۔ شیشے میں دیکھا تو اسے اپنے گھیرے میں لیے تھا۔ وجدان نہیں باندھو۔ اس کا ہاتھ ہٹاتے اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ بھیگا ہلکے سے میک اپ کی رمق والا چہرہ اس کے حواس سلب کر رہا تھا۔ اس کے گیلے ماتھے کو ہونٹوں سے چھوا تھا۔ وہ کھسکی تھی جب وہ اس کے دونوں گالوں پر باری باری جھکا تھا۔ وہ لہو چھلکاتے چہرہ جھکائے تھی، وہ جو اس کے ہوش اڑا رہا تھا۔ پریشانی بتاؤ مجھے اپنی۔ ابھی وہ اس کے ہونٹ کے نیچے والے زخم کو چھوتا کر اس کے ہونٹ پر ہاتھ رکھ چکی تھی۔ تم مجھے نہیں روک سکتی، تنبیہ کی اور اس کا ہاتھ ہٹاتے چوما۔ ڈریسنگ کا پہلا ڈرار کھولتے ربن شدہ پرپل بوکس وہ نکالا اور اس کا دوپٹہ گلے سے ہٹا کر
हटाया ताकि वो आंखें मीचते इसका हाथ जोर से पकड़ चुकी थी। प्लीज वजदान, मैं वो रूहानसी हुई, सारी डेकोरेशन तुमने बर्बाद कर दी। सारी डेकोरेशन तुमने बर्बाद कर दी, हर चीज में तुम्हारी मर्जी नहीं। इसे बावर कराते बगैर इसको मौका दिए उसका रुख शीशे की तरफ कर चुका था। बोकत खोलते एक बार बारीक चेन इसके गले की ज़ीनत बनाई थी, जिसमें वाइट ही बारीक नग थे। तुम्हारे लिए लिया था, बिल्कुल तुम्हारी तरह नाजुक था। पीछे से हुक बंद करते फिर इस पर अपने लब रखे थे। वो सिमट रही थी, पिघल रही थी, बेजान होती टांगों से इसकी शर्ट पर गिरफ्त की। बताओ किस चीज को हावी किया है तुमने? अपने हाथ इसकी शर्ट पर ढीले छोड़े और इसकी गिरफ्त महसूस ना करते वो मौका पाते पीछे खिसकते सोफे पर चली गई थी। वजदान हैरान हो रहा था जब वो चुपचाप लेटने की तैयारी कर रही थी। उठो, वो नहीं हिली। अगले लम्हे इसका नाजुक वजूद अपने मजबूत बाजुओं में भरा था। छोड़े मुझे, अगर आपने मुझे टच किया ना वजदान, मैं अपनी जान ले लूंगी। सुना आपने? वो इसकी गिरफ्त में मचलते चीख रही थी। इसे बेड पर लेटाते इसकी पुश्त अपने साथ लगाते घुराया था वो। अगर अब तुम चुप नहीं हुई ना तो यकीन मानो खुद तुम्हारी सारी सांसें छीन लूंगा और मेरा तरीका तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। इसके होंठ अपनी गर्दन पर महसूस करते बेशुमार आंसू गिरे थे। वो खुद को तकलीफ देना बंद करो। इसका रुख अपनी तरफ किया। क्यों कर रहे हैं? क्यों कर रहे? मैं काबिल नहीं हूँ वजदान, प्लीज। ज़बान का कफ़ल बिलाखिर वो खो चुकी थी। वो अज़ियत की इंतहा पर इसे लाकर खड़ा कर रही थी। बेतासुर लहजा इसकी बात सुनते वो जैसे मामला समझा था। किसने कहा? ये वो कोहनी के बल उठते इस पर पूरा झुका था। इसके रोते हिचकियाँ लेते वजूद को खुद में भींचा था। इसे पुरसकून करना चाहता। मुझे सिर्फ तुम्हारे जिस्म तक नहीं तुम्हारी रूह तक भी रसाई हासिल करनी है। मैं सुन रहा हूँ, बताओ मुझे। इसका सर अपने सीने पर रखा था, इसका हाथ अपने होठों के करीब ले जाते नरमी से चूमा था। आई एम नॉट एबल फॉर दिस वजदान बेतासुर लहजे में हाथ छुड़ाते कहा। वो सारे अरमानों पर ओट डालने में माहिर थी। जस्ट शट अप, एक ही रट्टा रट्टा लगाना बंद करो। तुम ठीक थी क्या? तुम्हें मुझ पर जरा भी यकीन नहीं? बताओ। इसका रोता चेहरा सामने करते वो धाड़ा था। मुझ पर शाउट किया आपने? वो पल भर में खौफजदा हुई। अच्छा सॉरी ना। इसकी रोती आंखों पर वो झुकते बोल रहा था। आई लव यू सो मच। तुम मेरी थी, मेरी हो, मेरी रहोगी। मैं कभी भी आपको करीब नहीं आने दूंगी। इसके सीने पर सर रखे से बोलते खुद को ज्यादा यकीन दिलाया था। इतना जुल्म ठीक है? इतना जुल्म ठीक है? फिर मैं दूसरी शादी कर लूंगा, संजीदा लहजे में कहा। इसके सीने सर उठाया था। रोही सुर्ख आंखों से देखा देखा जाए इस चुड़ैल के पास। बोलते ही गुस्से से दूर हो गई थी। जाऊं? वजदान से मुस्कुराहट जब्त करना मुश्किल था। अब जाएं जाएं, आप भी चले जाएं, मेरे पास नहीं आना। सुना आपने? रोते कहा। मेरा 4 फुट का बच्चा जेलस भी होता है पर मुझे अपने करीब नहीं आने देता। ये पहली दफा इसकी हालत के पेश नज़र इस ट्यून में बात कर रहा था। पीछे होकर वो लिए ही इसके हाथ अपनी कमर से झटके थे। जबरदस्ती इसका रुख अपनी तरफ किया। Within my every breath, my heart spells your name, mind remembers you, and soul commit. I'm your, I was your, I will be your forever and ever love. इससे ज्यादा क्या सुनना चाहती हो? वो पुरसकून हुई। वजदान बोलो। कुछ नहीं। वो नहीं बता पा रही थी। वो जो भी चीज परेशान कर रही है बोल दो। वो चाहता था वो खुद इसे बताए, इसलिए फोर्स कर रहा था। मुझसे दूर नहीं होना। इसकी कमर से शर्ट को मुट्ठी में जकड़े कहा। आ जाऊं मैं? फिर बहुत बात इसके कान की लू पर झुकते कहा। सुकून महसूस हुआ और वो कुछ ईजी तो हुई। नहीं, नॉट फेयर। लम इसकी चालाकी पर गुस्सा आया जो अब खुद अपनी मर्जी से इसे चिमटी इसके बेतहाशा करीब थी। भारी सांसें महसूस करते इसे देखा। वो सामान हशर बर्पा किए सो गई थी। इसके वजूद से उड़ती खुशबू इसे बहकने पर मजबूर कर रही थी। इसका सर तकिए पर रखा। कंफर्टर दुरुस्त करते वो चेंज करने के लिए उठा था। मैं काबिल नहीं हूँ वजदान। क्या फजूलियात सोच रही हो तुम? चेंज किए वो रूम से निकलती बालकनी में आया था। सिगरेट सुलगाते होंठों में दबाई थी। हर चीज अंधेरे में डूबी पुरसकून सी थी। बस अंदर मौजूद इसकी जिंदगी बिखरी सी थी। इसे वापस ठीक करना था। इसे पहले जैसी बनाना था, जिसका एक ही हाल था, इसे जल्द से जल्द अपने वजूद से करीब तर करना। सर्दी महसूस करते वो वापस अंदर आया था। सुबह 6 बजे के करीब नर्म एहसास से आंखें खुली थी। वो नींद में बेतरतीब सी इस पर बिखरी सी सोई थी। मेरी जान की सारी मासूम हिफाजत बंदियां नींद में गायब हैं। इसको बेड पर सही से लिटाया था।
اپنی شرٹ پر کھنچاؤ محسوس ہوا۔ وہ اس کی ٹی شرٹ جکڑے تھی۔ نیند میں بھی اس کے دور جانے کا شدید خوف تھا۔ اس کا ہاتھ ہٹاتے چوما وہ ہلکا سا ہلی تھی۔ اس کی روح کی کروٹ لیتے اس کے سینے میں چھپ سی گئی تھی۔ وجدان نے اسے سیدھا کیا، نظریں اس کی بند آنکھوں پر تھی۔ وہ نرمی سے جھکا تھا، نیند میں ہلکا سا مسکرائی تھی وہ۔ اب کے وجدان اس کے گال کے چھپے گڑھوں پر جھکا تھا۔ اب جذبات کا سمندر مزید سر ابھار رہا تھا۔ وہ نیند میں بے خبر سی تھی۔ اس کے گلابی ہونٹ انگوٹھوں سے مسلے تھے۔ جب اس کے گلے میں موجود اپنا پہنایا پینڈنٹ نظر آیا، جھکتے اپنے ہونٹوں سے اس کی گردن کو محسوس کر رہا تھا۔ جانے کتنے ہی لمحے وہ خود کو سیراب کرتا رہا۔ نیند میں اسے کچھ محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات بدل رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ جاگتی اس سے پرے ہٹتے اٹھ چکا تھا۔ کپڑے لے کر وہ فریش ہونے کے لیے چلا گیا۔ وہ شاور لے کر آئی تو ہونٹوں پر ایک شرمگی مسکراہٹ نے احاطہ کیا۔ شیشے میں خود کو دیکھا تھا اور پرپل لانگ فراک میں وہ نکھری تھی۔ ہلکا سا میک اپ کرتے، ہلکی سی جیولری پہنتے وہ تیار تھی۔ گیلے بالوں سمیت وہ گھٹنوں کے بل بیڈ پر جھکی تھی۔ وہ نیند میں تھا۔ کہا اٹھنا نہیں آپ نے یار، وہ اس کے کان کے قریب جھکتے بول رہی تھی، پر وہ ٹس سے مس نہیں ہوا۔ اٹھ جائیں یار، اسے الجھن ہو رہی تھی۔ اب یہاں کسی کو نہیں جانتی تھی اور اکیلے وہ باہر نہیں جانا چاہتی تھی۔ آپ اتنی جلدی اٹھ گئیں؟ اس کو نیم و آنکھوں سے فریش دیکھتے وہ حیران تھا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، آپ بھی سوئے تھے، کسی کی تو کمپنی چاہیے تھی نا۔ آپ تھے اسے، وہ اس سے اپنا مسئلہ بتا رہی تھی، جس کی نیند پوری طرح کھل چکی تھی۔ اس کی نظروں کی طرف دیکھے بغیر وہ بول رہی تھی، چلیں پھر آپ کو کمپنی دیتا ہوں۔ اسے بستر میں اپنے برابر کھینچا تھا، اس کے نم کھلے بالوں میں اپنا چہرہ چھپایا۔ نو تہا اس کی گرفت میں مچلی، وہ اس کا رات کا موڈ واپس آن ہو رہا تھا۔ وانیہ اب جی بھر کر کڑھی، جو وہ اس سے کمپنی لینے کے لیے اسے اٹھانے کی سنگین غلطی کر چکی تھی۔ کہا آپ خاندانی بے شرم ہیں، نکاح کے بعد کوئی اسپیشل ڈگری کی تھی۔ دانت پیستے اس کے شرٹ لیس کندھے پر زور دیا۔ کل سے اب تک اس کی بے شرمی کے سارے مظاہرے وہ اچھے سے دیکھ چکی تھی۔ اپنا چہرہ اس کے بالوں سے ہٹاتے حیرانگی میں اس کی بات سنی، پھر مسکراتے بولا، طہا کی جان، بیوی کو کمپنی دینے کے لیے کسی بے شرمی کی ڈگری کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ تو پیار ہوتا ہے جو بیوی کو دیکھتے خود بخود امڑ کر نکلتا ہے۔ اسے بتاتے اس کی نم گردن پر اپنے لب رکھے تھے۔ جی نظر آ رہا ہے مجھے۔ اچھی بات ہے، اب اور دکھاتا ہوں۔ طہا باہر ویٹ کر رہے ہوں گے، چھوڑیں مجھے۔ وہ بے بس ہوئی، کوئی نہیں کرتا، ان کو پتہ ہے نیولی ویڈ کپل ہے، تھوڑا ٹائم تو لگتا ہے نا۔ ابھی وہ اس پر جھکتا کہ دروازہ نوک ہوا تھا۔ ہٹیں اور دروازہ کھولیں۔ نہیں چلے جائیں گے وہ لوگ۔ وہ ڈھیٹ پن کا مظاہرہ کرتے جھکا اپنی منمانیاں کرتا رہا۔ طہا پلیز، کتنا آکورڈ لگتا ہے، پیچھے ہوں۔ پہلے ہی مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں آپ کی بے شرم کزنوں کا سامنا کیسے کروں گی۔ اسے یہی فکر کھائی جا رہی تھی۔ اسے پرے دھکیلتے، اپنا حلیہ درست کرتے، دوپٹہ اوڑھتے وہ دروازے کی طرف بڑھی تھی، جبکہ وہ اس خلل پر خاصا بدمزہ ہوا۔ کسمساتے آنکھیں کھولی تھی۔ روم میں بس لیمپ کی روشنی تھی۔ دبیز پردے ابھی بھی کھڑکیوں کے آگے تھے۔ وہ سمجھ نہیں پائی دن ہے یا ابھی بھی رات کی سیاہی ہے۔ اپنا بے ترتیب سا حلیہ دیکھتے عجیب لگا، کیا نیند میں اتنی بے خبر تھی؟ جائزہ لیتے اسے یاد آیا وہ تو اس کے روم میں آ چکی ہے۔ مزید شرمندگی ہوئی اور اپنا حلیہ درست کیا۔ چند لمحوں کے بعد یکدم کروٹ کے بل ہوئی، اپنے ساتھ والی سلوٹ زدہ جگہ خالی پائی تھی۔ اتنی صبح وہ کہاں گیا تھا؟ اپنی نیند کی بے خبری میں اسے نہیں پتہ چلا۔ آنکھیں سکیڑ کر وال کلاک پر نظر ڈالی، 8 بجنے والے تھے۔ الٹے سیدھے بال باندھتے وہ اٹھی۔ لائٹ آن کی، حیرت کا جھٹکا لگا۔ پورا رات میں اس کا بکھیرا گیا کمرہ بالکل صحیح حالت میں تھا۔ ہاں، بیڈ پر وہ شیٹ کے بغیر ہی سوئی تھی۔ وارڈروب میں تمہارے سارے ڈریس ہینگ ہیں، فریش ہو جلدی، پھر نیچے چلیں۔ سرعت سے وہ پلٹی تھی۔ وہ موبائل ڈریسر پر رکھتے اسے آگاہ کر رہا تھا۔ وہ فریش تھا، ابھی شاید روم میں آیا تھا۔ وارڈروب کھولی تھی۔ یہ سارے ہیوی ہیں، روحان سے ہوتے پہلا جملہ ادا کیا۔ عادت ڈالو اب میرڈ لڑکیوں والی ڈریسنگ کی۔ اس کی بات سے دل کی دھڑکن نے رفتار پکڑی۔
اس کے قریب آیا تھا، نیند کے خمار اور رونے سے سوجی ہوئی آنکھیں وہ ہر حال میں اس کے لیے سراپا امتحان بنتی تھیں۔ وہ دوپٹے کے بغیر کھڑی تھی، لمس کو احساس تب ہوا جب اس کے ہونٹ اپنے گلے میں موجود چین پر محسوس ہوئے۔ چھوڑیں، کانپتے ہاتھوں سے اس کے ہاتھ کمر سے ہٹاتے ہلکان تھی۔ نیند میں میرا احساس محسوس کرتے تو مسکراتی ہو اور جاگتے مزاج نہیں ملاتی۔ اس کی سرگوشی سے اپنا صبح بے ترتیب حلیہ یاد آیا اور سکھ پڑتے جی بھر کر کڑھی تھی۔ وہ اس کی بے خبری میں اس کا فائدہ اٹھا چکا تھا۔ مزید گوہر افشانی سے بچنے کے لیے جلدی سے واش روم میں بند ہوئی تھی۔ شاور لے کر 15 منٹ بعد وہ نکلی۔ روم میں نظریں گھمائی، سچ شکر کیا وہ نہیں تھا۔ گیلے بال تولیے کی زد سے آزاد کیے، ٹی پنک شفون کی شرٹ جس کے گلے اور بازوں پر نفیس سا کام تھا اور ٹی پنک سی کیپری تھی۔ وہ شیشے کے آگے کھڑی تھی، ڈرار چیک کیے تھے، ڈرائر کہیں نہیں ملا تھا۔ وہ جھنجھلائی، اس طرح سے باہر اپنے روم میں جا کر لانا بھی اسے مناسب نہیں لگ رہا تھا۔ میری ایک بھی چیز نہیں ہے یہاں، کیا مصیبت ہے؟ شیمپو بھی وہ وجدان کا ہی استعمال کر کے آئی تھی۔ بلا وجہ اس کی چیزیں پٹکتے غصہ آ رہا تھا۔ کیا ہوا اب؟ روم سے ملحقہ اسٹڈی روم سے نکلا تھا، جس کا دروازہ کھلنے سے وہ وہاں متوجہ ہوئی اور اندازہ ہوا یہ بھی کوئی جگہ ہے اس کے روم میں۔ اپنے پشت پر اسے دیکھا تھا۔ رونا نہیں ڈالنا، بتاؤ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ نرمی سے استفسار کیا۔ نہ ڈرائر ہے نہ میری کوئی چیز، شیمپو بھی آپ کا یوز کیا، میری چیزیں لا کر دیں مجھے میرے روم سے۔ اپنا رخ اس کی طرف کرتے تپے لہجے میں کہا، باہر اس حلیے میں کسی صورت نہیں جانا چاہتی تھی۔ وجدان کو اس کے لہجے کا استحقاق پر سکون کر گیا۔ رات کی نسبت وہ کافی بدلی سی تھی۔ وہ جھکا تھا، ڈرائر ڈریسنگ کے لاسٹ ڈرار سے اسے نکال کر دیا، اس کا ہاتھ پکڑے پھر سے وارڈروب کے قریب لایا تھا۔ وارڈروب کے اندر موجود دراز کھولا۔ وہ حیرت سے تک رہی تھی، اس کی ضرورت کی ہر چیز تھی، اسے وہاں سے نکال کر دی، شیمپو، کاسمیٹک اور اس کی ہر پرسنل چیز جسے دیکھتے وہ کان کی لو تک سرخ پڑی تھی۔ کچھ اور چاہیے؟ اس کی آواز اپنے کان کے قریب محسوس ہوئی تھی۔ نہیں، چند ایک چیزیں نکال کر باقی شرمندہ ہوتے فوری الٹتے پلٹتے دراز میں ٹھونستے سمیٹی تھی۔ وجدان نے اپنے لب بھینچ کر مسکراہٹ ضبط کی، اس کے سامنے مسکرانے کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ آپ پیچھے ہوں، سائڈ پر کرتے وہ کنفیوز سی مرر کے آگے گئی اور اپنی چیزیں وہاں ڈریسنگ پر رکھی، ہیئر ڈرائر کا پلگ لگاتے بال خشک کیے۔ پیچھے مڑنے کا رسک نہیں لے رہی تھی، جانتی تھی اس کی نظریں اسے حصار میں لیے ہیں۔ شفون کے دوپٹے کے ساتھ شدید بیزاریت ہو رہی تھی۔ بظاہر وہ موبائل استعمال کر رہا تھا، مگر وہ صوفے پر بیٹھا اس کی ہر ادا ملاحظت کر رہا تھا۔ اسی ٹائم میں وہ 2 دفعہ دروازہ بھی نوک ہوا۔ صدف کا ناشتہ کے لیے پیغام آ چکا تھا، اس کی موجودگی میں کانپتے ہاتھوں سے بال کیچر کی گرفت میں کیے تھے۔ پلیز وجدان، آنکھیں بند کریں اپنی۔ جھنجھلاتے مرر سے دیکھتے اگلا حکم دیا، سیدھے طریقے سے کیوں نہیں کہہ دیتی روم سے چلے جائیں؟ اپنی پشت پر اس شخص کی موجودگی وہ آنکھیں نہیں کھول پا رہی تھی۔ میں پہلے ہی ضبط کے کڑے امتحان سے گزر رہا ہوں، مزید میرے لیے سراپا امتحان نہیں بنو۔ اس کی بند آنکھوں کو لبوں سے چھوا تھا۔ وجدان اس کی آنکھوں کو بوجھل کرتے اس کے احساس سے وہ پگھل رہی تھی۔ اس بندے کی موجودگی میں سانسیں تھمنے کے برابر تھیں۔ اس کا رخ شیشے کی طرف کیا۔ لپسٹک لگاؤ، اگلا حکم جاری کیا۔ مجھے نہیں لگانی، جھنجھلائی سی تھی۔ میں لگاؤں؟ پھر اپنے طریقے سے۔ اس کی سانسیں کان پر محسوس ہوتے مٹھی زور سے بند کی تھی۔ ٹھیک ہے پھر لگا رہی ہوں۔ کانپتے ہاتھ سے ہلکی سی گلابی لپسٹک اٹھائی اور ہونٹوں پر لگائی تھی۔ کچھ خاص نہیں، چینج کرو۔ اس کا رخ اپنی طرف کیا تھا، انگوٹھا اس کے ہونٹوں پر لگی لپسٹک تک لے کر جاتا کہ وہ قدم پیچھے ہوئی۔ پلیز، یہی صحیح ہے، اس کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر کہا۔ ابھی وہ کچھ کرتا کہ فون رنگ ہوا اور بولو فائق، فون کان سے لگاتے کہا۔ وہ جو دور جا رہی تھی، اس کا ہاتھ پکڑے اپنے قریب کھینچا تھا۔ سر، اس کا وہ نمبر کچھ ٹائم پہلے آن تھا۔ ٹھیک، تم اس پر پورا دھیان رکھو۔ بہت کھیل اتنے چوہے بلی والے کھیلے ہیں، اب سزا کی باری ہے۔ لفظ کو فون سننے کے بعد اس کی آنکھوں میں غصہ نظر آیا۔ چلے نیچے، ایک نظر اس پر ڈالتے کہا۔ نیچے آتے اسے لگا سب کی نظر اس پر ہے، اسپیشلی اس کی پھپھو جو ابھی بھی وہیں تھی۔ صدف نے دونوں کی نظر اتاری تھی۔ ناشتہ بے دلی سے کیا۔ وہ صدف سے بات کرنا چاہتی تھی، پورا وقت وہ بے چین سی تھی اور موقع کی تلاش میں تھی۔ وہ وہاں لاؤنج میں بیٹھ گئی تھی جب اس کی کزن اس کے پاس آئی۔
काफ़ी निखरी लग रही हो लम्ब, इतनी लेट रूम से क्यों निकली हो? क्या गिफ्ट दिया वजदान ने? वो जांचती नज़रों से देखते एकदम इतने सवाल करते इसके छक्के छुड़ा गई थी। जबकि वजदान जो कि सामने सोफे पर फ़ोन इस्तेमाल कर रहा था, इसके कानों तक भी ये बात गई थी। इसे बेतहाशा गुस्सा आया। इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं था कोई भी इसकी पर्सनल में इंटरफेयर करे। जी, वो बुकलाई थी और जहाँ बैठना गलती से कम नहीं लगा था। हाँ ना, दिखाओ तुम्हें मुँह दिखाई में क्या दिया? मुझसे तो ना शर्माओ। अच्छा ये रिंग दी? खुद ही इसका हाथ पकड़े सताइशी नज़र से कहा। जी, जान छुड़ाते मुख्तसर जवाब देकर मज़ीद जाँच-पड़ताल से वो वहाँ से बहाने से उठना चाहती थी। "लम्ब मुझे किचन से कॉफ़ी लाकर दो।" पुरसकून साँस खारिज की थी, वो फ़ौरी उठी, इसने इसकी मुश्किल जो हल कर दी थी। किचन में आई तो सदर की पुश्त देखी, छोटे-छोटे कदम उठाते हुए इन तक पहुँची थी। नाराज़ है मुझसे, इनको पीछे से गले लगाया था। आई एम सॉरी मम्मा, बहुत बुरी हूँ ना मैं, आपको हर्ट किया, वो रोते शर्मिंदगी से बोल रही थी। नहीं मेरी जान, किसने कहा? मैं समझ सकती हूँ तुम्हारी हालत, लेकिन मुझे दुःख था। क्या हुआ? तुम्हें पैदा नहीं किया मगर पाला मैंने ही है, तो क्या मैं तुम्हारी माँ नहीं? नहीं मम्मा, आई एम सॉरी, आप मेरी माँ हैं, मैं बस गुस्से में समझ नहीं पाई, मैं क्या बोल गई। इट्स ओके, बस अब रोकर तबीयत नहीं खराब करो। इसके माथे पर बोसा दिया था। मेरे हिस्से का भी सारा प्यार आप अपनी बहू से कर लेती हैं। नॉट फेयर। वो वापस नहीं गई थी, मजबूरन वजदान को ही इसके पीछे आना पड़ा। और आगे का मंज़र देखते मुस्कुराते कहा, "मम्मा आपका बेटा जेलस हो रहा है मुझसे।" वो इनके कान के करीब अपनी सोच के मुताबिक बोली थी। "पहली बात वो मेरी बहू नहीं मेरी बेटी है और दूसरी बात मैं तुम दोनों से ही प्यार करती हूँ। हाँ, लम्ब से शायद तुमसे थोड़ा ज़्यादा करती हूँ।" सदफ के किचन से जाते हुए इसकी तरफ मतवज्जह हुआ। "क्या कह रही थी? मैं जेलस होता हूँ जबकि रात में मेरी दूसरी शादी से कोई और हो रहा था।" इसे पीछे से हसार में लेते कहा। जी नहीं, मैं नहीं हुई, समझे? इसके हाथ हटाए और रेली इसे कमर से खींचते मज़ीद करीब किया। जी, इसकी आँखों की चमक से नज़रें चुराई थीं। आई मिस यू, होल डे स्वीटहार्ट, टेक केयर योरसेल्फ, मिस यू टू। एतराफ़ इतना आहिस्ता था कि बस वो खुद ही सुन सकी। दिल की धड़कनें तेज़ हुई थीं। इसके माथे पर तशना लब रखते इसे अपनी मोहब्बत के हिसार में छोड़ा था। मेरी इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ाकर अच्छा नहीं किया तुमने मिस मरियम। एक तो सारे स्टाफ के सामने अपोलॉजी पर गुस्सा था जो इसने सिर्फ इसके बेहुदा हरकतों से तंग थी। उन्होंने भी इसके साथ मिलकर अपनी चोंच इसके खिलाफ खोली थी जो सारे स्टाफ के सामने करवाई थी। वो 50% नहीं सिर्फ 10% का मालिक था तो इसे माननी पड़ी। दूसरा वो इसके इलीगल काम मंज़र आम पर लाई थी जिससे इसे इस न्यूज़ चैनल से अलग कर दिया था। ओह! तुम्हारी इज़्ज़त भी है, वो सीने पर हाथ बाँधते बोली अंदाज़ जलाने वाला था। बहुत उछल रही हो ना, पछताओगी, रोओगी बहुत और चुप कराने वाला भी कोई नहीं होगा। अच्छा किया, करोगे, मारोगे, किडनैप करोगे? बताओ सीने बाजू लपेटते पूछा। नहीं, इससे भी बुरा, यहाँ से जब घर जाओगी तो अंदाज़ा होगा तुम्हें, तकलीफ़ का एक शैतानी मुस्कुराहट से कहा। अच्छा जैसे कि क्या करोगे? अभी भी वो पूरे एतमाद ज़ाहिर कर रही थी मगर असल में वो खौफ़ज़दा हो चुकी थी। सब कुछ जलने के बाद कैसी तकलीफ़ होती है? इसका अजीब-सा जवाब इसे तशवीश में मुब्तला किया था। मतलब तुम मेरा चेहरा जलाओगे? वही घिसी-पिटी एसिड फेंकना मतलब यार हद नहीं ये बस करो, थकते नहीं हो तुम मर्द ऐसी ओछी हरकतें करते। वो हैरान हुई इस बंदे की पसमानदा सोच पर। शिट शिट ट्रैफिक भी अभी जाम होनी थी। वाई किसी और रास्ते को टर्न करो। ड्राइव वाई कर रहा था पर सर वो तो फिर गलियों का रास्ता ही बचता है। ओके ले लो तुम किसी गली में टर्न, वहां से फिर किसी रोड पर ले लेना। से सीट से टेक लगाए ही कहा। वो बंदा इसकी पहुंच से आज भी निकल चुका था। कौन था वो शख्स जो इसको इतनी आसानी से धोखा दे रहा था या इसके साथ कोई मिला था जो इसे पहले ही आगाह कर देता था? ये सोच दिमाग खराब कर रही थी। ये घर जाने के लिए मामूल से पहले निकली थी लेकिन ये क्या था? गली के शुरू होने से पहले चीखों पुकार की आवाज़ से वो चौंकी और तेज़ी से अपने घर की गली की अंदरूनी जाना बढ़ी। वो सख्ते की कैफियत में घर के बाहर खड़ी थी जो बुरी तरह आग की लपेट में था। लोगों का शोर, वो माऊफ होते दिमाग से आग के भड़कते शोले देख रही थी। ये सब कैसे? आज जब घर जाओगी ना तो अंदाज़ा होगा। कोई आग बुझाओ वरना हमारे घर भी जल जाएँगे। लोगों का शोर सुनते वो होश में आई। ग्रैनी वो हज़ियानी अंदाज़ में चीखते घर के अंदर जाने को बढ़ी थी।
जब 2 औरतें इसे अंदर जाने से रोक रही थी। छोड़ो मुझे, मेरी गिरहनी अंदर है, वो चीखते अपना आप छुड़वा रही थी। नहीं बहन, मरना तुमने देख नहीं रही। नहीं बहन, मरना है तुमने, देख नहीं रही आग कैसे फैली है। फायर ब्रिगेडियर वहां पहुंचे थे। आग बुरी तरह से लगी थी, जिसने पूरा घर अपनी लपेट में लिया था, मगर काफी हद तक वो बुझाने में कामयाब थे। छोड़ो, मैं कह रही हूँ, छोड़ो मुझे, वो अपना आप छुड़वाते बुरी तरह चीख रही थी। जमीन कदमों तले कैसे निकलती है, इसका अंदाजा अब हुआ था। क्या हुआ? फायर सर, पता नहीं, लोगों का रश आगे। गली के नुक्कड़ पर गाड़ी रोकते वो उतरा था। सुनो, क्या हुआ? यहाँ आग लग गई है घर में, अंदर कोई है? कुछ लोगों से पूछता, जब सामने मौजूद लड़की को देख वो हैरत में मुब्तला हुआ। छोड़ो मुझे, वो रोते चीखती जा रही थी। मरियम ज़ेरे लब दोहराते हुए इसकी तरफ बढ़ा। कौन है अंदर? मरियम वो परेशानी से गोया। वो सड़क से पलटी तो वजदान आंसुओं की रवानी में वो इसे देख बोली, मेरी गिरानी अंदर है, मुझे नहीं जाने दे रहे ये लोग, प्लीज इनसे कहो मुझे जाने दे। वो अपना आप छुड़वा रही थी। तुम परेशान नहीं हो, मैं देखता हूँ। वो जानता था अंदर जाना खतरे से खाली नहीं है। इसे दिलासा तो दे दिया, मगर अंदर की सूरत-ए-हाल नाक़ाबिले तशवीश थी। वो शर्ट के बाजू फ़ोल्ड कर रहा था और फायर ब्रिगेडियर ने फ्रंट हिस्से की आग बुझा दी थी। वो हैरान था लोगों पर जो शोर-शराबा डालने में मसरूफ़ थे, मगर इंसानियत की परवाह नहीं थी। वो अंदर बढ़ा था, वो भी पीछे ही लपकी थी। सब्र कहाँ था? धुएँ से सारा घर भरा था। बाहर ही रहो बाहर ही रहो तुम्हें निकालूँगा या इन्हें, वजदान से सख्त लहजे में कहा। ग्रैनी आप ठीक हो? आप एक डर खौफ था, वो चीखना चाह रही थी, मगर आवाज़ हलक से बरामद कब हो रही थी। आग के अलाव तो कम थे, घर छोटा ही था, इसे तग्गो-दो नहीं करनी पड़ी थी। खांसते वो लाउंज से होते 2 बने कमरों में गया था। आग अंदरूनी हिस्से में लगी थी, मगर काफ़ी ज़्यादा हद तक नहीं। उसे कहीं नज़र नहीं आई थी। जब लॉन्च में पड़े आधे जले सोफे के करीब से हो ठोकर लगी, वो औंधे मुँह ज़मीन पर पड़ी थी। इन्हें सीधा किया वह मुश्किल, बाहर तक लाते फौरी एम्बुलेंस को कॉल की थी। वो हॉस्पिटल थी। आंसू तवातर बह रहे थे। मुराद भी वजदान के बुलाने पर वहीं था। मरियम पानी, मुराद ने बोतल इसकी तरफ बढ़ाई थी। रोते हाथ से दूर तैरते नफ़ी में गर्दन हिलाई। आज एहसास हुआ था जिंदगी में रिश्तों की कितनी कमी थी। इसे अगर ये लोग भी ना होते तो वो क्या करती? डॉक्टर के बाहर आने से वो इनकी तरफ मुतवज्जो हुई। देखें झूठ नहीं बोलेंगे, पेशेंट के चांस कम है, इनकी बॉडी का 60% हिस्सा झुलस चुका है, वो वजदान को बता रही थी। जब वो पास बढ़ी, डॉक्टर प्लीज सेव हर, प्लीज डॉक्टर, मेरा वही सहारा है, मैं इनके बगैर जी नहीं सकती, प्लीज डॉक्टर। वो खौफ के जेर असर रोते कह रही थी। देखिए, हम आपको झूठी तसल्ली नहीं दे सकते, इनके लंग धुएं से बुरी तरह मुतासिर हुए हैं, सांस नहीं आ रही, वो वेंटिलेटर पर है। आगे आप अंदाजा लगा सकती हैं। एक तल्ख सच्चाई से रोशनास कराते वो चली गई थी। वो वहीं ढह गई थी। मरियम, संभालो खुद को, वजदान ने सहारा दिया। वो बिल्कुल उजड़े से हाल में थी। वजदान डॉक्टर से डिस्कस करने इनके रूम में गया था। आप में से मरियम कौन? जी, नर्स ने बाहर आते कहा। कॉरिडोर की सुनसान जगह पर इसकी आवाज़ से वो खौफज़दा हुई। पेशेंट मिलना चाहती हैं आपसे। इसे हिलता न देख मुराद ने कहा। वो इसके करीब आया था। जाओ, वो आंसू पर ज़ब्त किए अंदर बढ़ी थी। बेसाख्ता अपनी चीख का गला घोंटा था। सफ़ेद चादर से कवर थी वो। चेहरे का बायां हिस्सा सारा झुलसा था। मशीनों ने इनके कमज़ोर वजूद को जकड़ा था। गृहिणी दर्द के बंधन खोते वो रोई थी। मरियम जी, वो रोते मतवज्जो हुई। इसे नहीं हटाएं प्लीज़। ऑक्सीजन मास्क दोबारा लगाया। ख्याल रखना अपना, माफ़ कर देना मुझे, मुझे कर दें आप माफ़, बहुत बुरी, मेरी वजह से हुआ सब, मैं ज़िम्मेदार सबकी, गृहिणी नहीं बोले, खुदारा मुझे माफ़ कर दें, मैं ज़िम्मेदार। वो रोते बेरब्त जुमले बोल रही थी। मुराद अंदर आया था और अंदर नज़र आते मंज़र ने इसे तोड़ा था। अभी कल तो इनसे इतनी लंबी बात हुई थी। वो इसे मनाए शादी के लिए और वो इसका हाथ देने को तैयार भी थी। वो आज हर हाल में इससे मोहब्बत का यकीन दिलाने वाला था और इसे मनाने वाला था, मगर ये सब क्या था? वो दरवाज़े के किनारे पर टिका था। मेरी अभी सिर्फ बात सुनो, शायद वक्त थोड़ा और नसीहतें ज़्यादा। वो तकलीफ में थी कि आंसू चेहरे के नकुल से वो अंदाज़ा लगा रही थी। जी बताएं, मैं सुन रही, पर ऐसे नहीं बोले यार गिरनी, ख्याल करे मेरा क्या होगा? वो रोते बोल रही थी। मेरी बात मानोगी? जी। इनकी बात सुनते वो शशदर थी। वो रूम में थी। 11 बज चुके थे। वो अभी तक नहीं आया था। मैं एक दिन में कैसे आपकी एडिक्ट हो सकती हूँ? वजदान
इट नॉट गुड। आदतें मोहब्बत से ज़्यादा जानलेवा होती हैं। खुद को डपटा था, मैं आपको अपने करीब नहीं आने दूँगी, मेरे करीब आप आए तो मैं रोक नहीं सकूँगी आपको। बहुत से आँसुओं में उलट-सीधी सोचें फिर से इसके दिमाग पर हावी हो रही थी। एक कॉल से क्या होगा? कुछ नहीं। तीसरी दफ़ा कीपैड से इसका नंबर डायल करते काटा था। क्या मुसीबत है? मुझे नहीं चाहिए हो आप, वरदान नहीं चाहिए हो। आँसू टूट कर गिर रहे थे। नो, आई मिस यू बैडली। साइड टेबल पर पड़ी 1 साल पहले की ली गई अपनी और इसकी निकाह की तस्वीर उठाई थी। टुडे आई एम ब्लेस्ड, इसके अल्फाज ज़हन में बदगश्त हुए थे। फ़ोटो फ्रेम अपने होठों के करीब लेकर गई थी। वो दोनों सफ़ेद जोड़े में थे। तस्वीर खींचने वाले की कमाल महारत थी। वो इसकी आँखों में झाँक रही थी और वो इसे अपनी नज़रों के हिसार में लिए था और ये मंज़र नहायत खूबसूरती से कैद हुआ था। ये दूरियाँ तो फ़क़त होश का तकाज़ा है। मेरे ख़्याल की दुनिया में मेरे पास आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ फिर आऊँगी, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी हौसला अफ़ज़ाई करें। शुक्रिया।